आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लाई हूँ वो है ड्रग्स एडिक्शन। जो लोग ड्रग एडिक्ट हो जाते हैं उसके लिए मेरे पास एक ऐसा टॉपिक है जो कि आज के वक्त की ज़रूरत है। और इस पे किसी की भी नज़र नहीं है, इवन हुकूमत की भी इस पे कोई लोगों पर कोई काम नहीं हो रहा। इस पे किसी भी किस्म का इसको नज़रअंदाज किया जा रहा है, जबकि ये कसरत से बढ़ रही है। और ये नौजवानों में ख़ास तौर पर टीन एज जो बच्चे हैं उनमें ये कसरत से बढ़ रही है, लेकिन हुकूमत का इस पे कोई भी काम नहीं हो रहा। तो मैं जो आज आपसे बात करूंगी स्पेसिफिक जो है वो है, मैं आइस के बारे में बात करूंगी। आइस क्या है? आइस जो है, आइस एक ऐसा खतरनाक जो नशा है जो हमारे बच्चों में अब, पहले तो ये हम सुना करते थे, फिर ये कॉलेजेस में आ गया, आज बिल्कुल ये स्कूलों में भी आ गया है। आपने देखा होगा अपने घर से बाहर निकलते हैं तो आप जगह जगह नौजवान जो है सड़कों पे आपको मिलते हैं और कसरत से मिल रहे हैं। इनका दिनों दिन इजाफा हो रहा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ये जो नशा है, ये जो मेथ, इसको कहते हैं मेथ क्रिस्टल। मेथ क्रिस्टल यानी कि आइस। आइस अवेलेबल हो गया बहुत सस्ता और हर जगह इस वक्त ये दस्तयाब है। और पहले हम सुना करते थे कोई चर्स पीता है, स्मोकिंग करते हैं, फिर उसके बाद हमने सुना वाइट पाउडर यानी कि हमने सुना हीरोइन पीते हैं। अब हीरोइन को भी छोड़ दिया लोगों ने, अब लोग क्रिस्टल की तरफ आ गए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा आइस यानी कि क्रिस्टल आइस की तरफ आ गए हैं। और ये इसलिए इसलिए आ गए क्योंकि ये हर जगह आपको दस्तयाब है, ये बहुत इजीली। पहले 8 से 10 हज़ार में 10 ग्राम 5 ग्राम लोग लिया करते थे, लेकिन अब ये 2 से 4 से 500 से 1000 तक आपको मिल जाता है। तो जब ये मिल जाता है, क्योंकि ये पहले जनूबी अफ्रीका से आया करता था, तो उस वक्त काफ़ी महंगा था, लोग ये पार्टीज में इसको स्पेशली यूज़ किया करते थे। लेकिन अब क्या हो गया? अब ये हो गया है कि ये हमारे पड़ोसी मुल्क में ये केमिकल तैयार होना शुरू हो गया। जब ये केमिकल तैयार होना शुरू हो गया है तो ये इजीली हमारे पाकिस्तान में, क्योंकि हमारे पड़ोस में है, तो ये आ जाता है। जब ये आ जाता है तो इसकी कीमत भी एकदम गिर गई है। और आपने जगह जगह देखा होगा कि ये बच्चे जो हैं दिन दिन बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि आप इसको जजमेंट बहुत देर में करते हैं। आपको पता चलता है साल 2 साल के आपके बच्चा इसमें इन्वॉल्व हो गया, लेकिन आपको अपने बच्चों को वॉच करना चाहिए। वॉच कैसे करेंगे? आप उनको देखेंगे, आप उनको देखें कि ये बच्चा आपका देर तक 2-3 दिन तक सो नहीं रहा और ये बड़ा खुश है और बड़ा नॉर्मल है, और इसके बाद अगर सोता है तो 2-3 दिन सोता है, और इसकी एक नॉर्मल से हट के इसकी हरकत हैं। आपको अपने बच्चों को ऑब्जर्व करना चाहिए। आप उस वक्त आपको पता चलता है जबकि आपके हाथ में कुछ भी नहीं रहता। तो उसकी वजह क्या होती है? बच्चे क्यों पीते हैं, इस तरफ क्यों जाते हैं? उसकी वजह बहुत सारी हैं, जिसमें से एक दो मैं आपको बताती हूँ। उसमें मेन जो वजह है, बच्चों को तवज्जो नहीं दी जाती है। जब बच्चों को नहीं तवज्जो दी जाती है तो वो कुछ बातें ऐसे किसी भी स्ट्रेस से गुजर रहे होते बताना चाहते हैं, तो कोई उनके आसपास नहीं होता है, तो वो स्ट्रेस को छुपाने के लिए वो फिर इस किस्म की ये राय फरार हासिल करते हैं। और दूसरी, ये आजकल जो बहुत ज़्यादा इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको स्टडीज़ के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। जो स्टडीज़ को अपनी को कामयाब करने के, ग्रेड हासिल करने के लिए, और माँ भी चाहते हैं ग्रेड हासिल करें, कुछ हासिल, तो वो ग्रेड हासिल करने के लिए उनको कहा जाता है कि ये पिए आप 2-3 दिन आप सोएंगे नहीं, आप बड़े आराम से स्टडी कर सकते हैं। तो वो स्टडी के बच्चे जो वो भी इसकी तरफ, मतलब उनको मालूम नहीं होता कि हम ये इसके आदी हो जाएंगे, वो इसको इस्तेमाल करते हैं। जब पहली दफ़ा इस्तेमाल करते हैं तो बहुत उनको अच्छा लगता है, इतना अच्छा उनको महसूस होता है कि वो एक, उनको ऐसी खुशी मिलती है, और वो इस खुशी में वो हर चीज़ उनको अपनी अच्छी लगती है। तो वो क्योंकि वो हाइपर हो जाते हैं, उनका ब्लड प्रेशर उनका हाइपर, हार्ट उनका हाई तेज़ काम करना, हार्ट बीट जो होता है वो भी तेज़ काम कर रहा होता है, और उनकी मतलब उनका ज़हन बहुत फास्ट होता है, और वो नॉर्मल से हट के काम कर रहे होते हैं और बड़ा खुश नज़र आ रहे होते हैं। लेकिन ये अगर मुसलसल पीते रहते हैं तो फिर इसका असर ख़त्म होना शुरू हो जाता है, फिर वो जो खूबियाँ होती हैं वो उनको नहीं मिलती। तो इसीलिए ये क्या करते हैं, ये बच्चे फिर इसकी आदी हो जाते हैं। अगर ये बच्चे नहीं पीते तो फिर ये बहुत कुछ करते हैं। इसको हम कंटिन्यू रखेंगे, हम आपको बताते रहेंगे। और इसके लिए इसका हम समझते हैं कि शायद बहुत सारे लोग कहते हैं कि आइस का इलाज नहीं है, ऐसा नहीं है। आइस का इलाज है,
اس کا علاج ہے، اس کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو آپ ماہر کسی ایکسپرٹ کے پاس لے کے جائیں، ریہیب میں لے کے جائیں۔ یہ بچے یہ چھوڑ سکتے ہیں، اس کو گائیڈ لائن کی ضرورت ہے، ان کو فیملی کی ہیلپ کی ضرورت ہے، یہ بالکل چھوڑ سکتے ہیں، لیکن بہت اس کے کیئر کی ضرورت ہے۔ یہ ممکن ہے، یہ ناممکن نہیں ہے، یہ ممکن ہے کہ آپ کا بچہ یہ چھوڑ سکتا ہے۔ تو میں آپ سے یہ ضرور کہوں گی کہ جہاں آس پاس جہاں بھی دیکھتے ہیں کسی کی مدد کریں، اور یہ اس چیز سے اپنے بچوں کو خود محفوظ کریں، کیونکہ گورنمنٹ کا اس طرف کوئی رجحان نہیں ہے۔ میں نے جتنے بھی کراچی میں سینٹرز دیکھے ہیں، ان میں ان کا کوئی پرماننٹ علاج نہیں ہے۔ اگر گورنمنٹ کے لیول سے دیکھتے ہیں تو وہ 10-5 دن کرتے ہیں، جبکہ ان کا جو جتنا پرانا ہوگا، سال 2 سال بھی ان کا علاج چل رہا ہوگا۔ 3 مہینے تو مسٹ ہے کہ بالکل وہ جو ہیں بالکل انڈور اپنا علاج کروائیں، بالکل ان کو باہر کا ماحول نہیں دیں، انڈور ان کا 3 مہینے تو مسٹ ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ان بچوں کو کیا کریں، جبکہ جو گورنمنٹ ادارے ہیں وہ ان کو کسی پاگل خانے میں، نفسیات ہاسپٹل میں داخل کر دیتے ہیں 10-5 دن کے لیے، پھر وہ بچے اسی طرح واپس چلے جاتے ہیں۔ تو جتنے پرائیویٹس ہیں، پرائیویٹ جو ریہیب سینٹرز ہیں، تو وہ اس وقت تو آسمانوں میں باتیں کر رہے ہیں۔ ان کی پیمنٹ لیک کے حساب سے ایڈوانس وہ لیک لے لیتے ہیں، منتھلی وہ 30 25 40 ہزار روپیہ منتھلی لیتے ہیں۔ تو وہ اس بچے کے لیے ناممکن ہوتا ہے۔ جب اتنی بڑی فیس کوئی غریب بندہ نہیں دے سکتا، تو اس طرح پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ اور یہ کیسے پھیلتی ہے؟ یہ آج کل بہت ایزیلی پھیل رہی ہے، بہت ایزی۔ یہ اسکولوں میں ہے، بچوں کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ یہ اب سینٹرز میں ہیں اور اس کی پارٹیز میں یوز کرتے ہیں۔ یہ آپ کے آس پاس ہے بالکل، اور یہاں تک ایون پینے والے کو بھی نہیں پتا ہوتا یہ کیا ہے۔ یہ بالکل کرسٹل ہوتا ہے، یہ برف کی طرح، یہ وائٹ ہوتا ہے، جیسے چینی ہے، نمک ہے، اس طریقے قسم کا پاؤڈر وائٹ ہوتا ہے، اور اس کی خوشبو نہیں ہوتی۔ اس کو بہت سارے طریقے ہیں اس کو لینے کے لیے۔ کوئی اس کو سونگھتا ہے، کوئی اس کو سب لینگویج لیتا ہے، منہ میں لیتا ہے، کوئی اس کو جو ہے اسموکنگ کرتا ہے، کوئی کسی فرق طریقے سے اس کو لیا جاتا ہے۔ تو خدارا اس میں سب لوگ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، کام کریں، جتنا آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں، میں سمجھتی ہوں آپ ان کی مدد ضرور کریں، کیونکہ یہی انسانیت ہے، یہی حقیقت ہے کہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کریں۔ لوگ نہیں کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا بچہ نہیں ہے، پڑوسی کا بچہ کسی ہنس کے چلے جاتے ہیں لوگ، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا نہیں، یہ آپ کے گھر کے قریب سے قریب، آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے گھر گلیوں میں آ گئی، یہ ہر جگہ آ گئی، اور یہ بڑھ رہی ہے۔ یہ اس کو آپ کو نہیں پتہ چلے گا آپ کا بچہ کب اس میں انوالو ہو چکا ہے۔ اور خاص کر کے معصوم انوسینٹ بچے، جو بہت اچھے گھروں میں بچے ہوتے ہیں، جو بڑے اچھی طرح چل رہے ہوتے ہیں، وہ بھی اس میں انوالو ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ کسی بھی دوست کی مس گائیڈ جو ان کے دوست کرتے ہیں، یا خاص کر کے فرینڈ سے ہوتی ہے، یہ سوسائٹی سے ہوتی ہے، یا آپ کے دوستوں سے آپ کو لگتی ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کا علاج کرانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مشکل ہے، تو میں سمجھتی نہیں، کیونکہ آپ ہمارے ایکسپرٹ کو ملیں، ہمارے نفسیات کو ملیں، ہمارے جتنے بھی یہ ڈرگز ٹریٹمنٹ کرنے والے ہیں ان کو ملیں، یہ آپ کی سائیکو بچوں کی تھراپی کریں گے، اور یہ ان کو جو ان کا ذہن ہے، ذہن کے لیے ان کو گائیڈ لائن دیں گے کیا کرنا ہے، تو وہ آپ کا ان کا علاج کریں گے، بالکل کریں گے، اور ہمیں مل کے کام کرنا ہوگا۔ میں حکومت سے بھی کہتی ہوں کہ حکومت اس کے لیے کام کرے، جو سو رہی ہے وہ نہیں کر رہی، جو ہماری نسلیں خراب ہو جائیں گی، ہماری نسلیں ہی نہیں رہیں گی، تو یہ سب کچھ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ پہلے یہ سب کام چھوڑ کے پہلے آپ اپنے بچوں کو بچائیں۔